नौकरी की तलाश अब हो गई आसान। सिंध हुकूमत ने नई सरकारी मुलाजमतों के लिए ऑनलाइन पोर्टल बना दिया। मुख्तलिफ महकमों की खाली असामियाँ पोर्टल पर अपलोड। मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। वज़ीर आला सिंध खुद पोर्टल की निगरानी करेंगे। शहरी आए, सियाहत के नज़ारे लें, कराची से बैठे पूरे सिंध की सकाफत देखें। सिंध हुकूमत थर्ड डेजर्ट सफारी ट्रेन चलाने के लिए तैयार। महकमे सकाफत व सियाहत की जानिब से तैयारियां मुकम्मल। कराची से पहली ट्रेन कल रवाना होगी। वज़ीर सकाफत व सियाहत सैयद जुल्फ़िकार अली शाह इफ्तिताह करेंगे। अदब के शौकीन अफराद बीच लग्जरी होटल पहुंचे। कराची में अदबी मेला आज सजने को तैयार। मेले में 26 किताबों की रनुमाई, 70 से जायद सेशंस होंगे। 200 से जायद मुल्की और गैर मुल्की अफराद शिरकत करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह फेस्टिवल का इफ्तिताह करेंगे। मेला 9 फरवरी तक जारी रहेगा। रूसी काउंसिल जनरल कराची के खानों के दीवाने निकले। कराची बिरयानी और पुलाव को दुनिया के तमाम खानों से मुनफरिद करार दिया। गर्मा गर्म गुलाब जामुन और ठंडी कुल्फी के भी शौकीन। रूसी काउंसिल जनरल की पाकिस्तान को आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी पर मुबारकबाद। बोले, काउंसलेट अमले के साथ कराची स्टेडियम में क्रिकेट देखने जाऊंगा। मैं समझता हूँ कि ये स्टेडियम असल में आप लोगों ने बनाया है, आप लोग इसके हकदार हैं। एक अच्छी बात यह है कि इसमें से बहुत सारे हमारे टिकटॉकर्स बन गए हम। अब हम आपके वो टिकटॉक जरूर मिस करेंगे। मजदूरों के जो टिकटॉक अकाउंट्स थे हमारे भाइयों के, उससे जो टिकटॉकों से अपडेटें मिलती थी वो कहीं से नहीं मिलती थी। मैं एक करके किसका नाम लूँ, हमारे 3-4 को मेन कॉन्ट्रैक्टर्स थे जिन्होंने इस पे काम किया है। वो तमाम के तमाम कॉन्ट्रैक्टर्स मैं समझता हूँ कि उन्होंने एक मिरेकल किया। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे के बावजूद नामुमकिन को मुमकिन बनाया। स्टेडियम की जल्द तकमील पर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी खुश। मंसूबे में शामिल तमाम अफराद के मशकूर। कहा, कामयाबी पूरी टीम की होती है, किसी एक की नहीं। वर्कर्स की मेहनत के बगैर सब मुमकिन नहीं था। मजदूरों ने 12 से 14 घंटे काम किया। अमरीकी खातून को इश्क का रोग, दीगर बीमारियों में भी मुब्तला निकली। उनैजा जिना अस्पताल के स्पेशल वार्ड में दाखिल। आइंदा चंद घंटों में डिस्चार्ज किए जाने का इम्कान। खातून को दांतों में तकलीफ के बायस अस्पताल लाया गया था। उनैजा को किसी भी वक्त FIA या अमरीकी काउंसिल खाने की टीम अपने हमरा ले जा सकती है। माली एतबार से बल्दिया उज़्मा कराची के जो हालात हैं पिछले 1.5 सालों में, उसमें खातिर खा बेहतरी आई है। जब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के मेयर कराची में बराजमान थे, पूरे साल में जो कुल आमदनी बल्दिया उज़्मा कराची की थी पूरे साल की, वो 870 मिलियन थी। 87 करोड़ रुपए इकट्ठा किए गए 12 माह 2019 के फाइनेंशियल ईयर में। बल्दिया उज़्मा कराची के मौजूदा माली साल में 31 जनवरी 2025 तक इस 7 माह के अंदर हमारी आमदनी बढ़ के 2.3 अरब रुपए हुई है। मसला इख्तियारात का नहीं, नियत का था। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं, बल्दिया उज़्मा के माली वसाइल में खातिर ख्वाह बेहतरी आई है। आमदन में 300% इजाफा हुआ। रवा माली साल के 7 माह में आमदन 2.3 अरब रुपए पर पहुंच गई। रकम मेयर या डिप्टी मेयर के नहीं, KMC के अकाउंट में आई। आमदनी में इजाफे के समरात अवाम को तरक्याती कामों के जरिए मिलेंगे। इदारे को चलाने के लिए माली वसाइल को लाजमी करार दिया। 30 जून तक 430 स्कीमों को मुकम्मल करने का आज़म। देखिए, एहसास ये हुकूमत की नाअहली है, कानून नाफिज करने वाले इदारों की नाअहली है, वजीर ट्रांसपोर्ट की नाअहली है। जिस शहर में 19 साल से लोगों को K4 मंसूबा बनने का नाम न ले रहा हो और लोग टैंकर खरीदने पर मजबूर हों, आज ये 24 घंटे शहर में टैंकर दंदनाते फिरते हैं और हादसा पेश आते हैं। ट्रॉलर रात के औकात में शहर के वस्त से शाहराह पाकिस्तान से गुजर रहे होते हैं और हादसा पेश आते हैं। इसी तरह डंपर जो 2 दिन पहले वाक़या हुआ है, दिन की रोशनी में हुआ, तो कोई है जो इन सारे कायदे ज़ाब्ते पर अमल दरामद कराने वाला हो। बढ़ते ट्रैफिक हादसात पर अमीर जमात इस्लामी कराची भी बोल पड़े। मुनम जफर बोले, डंपर्स, टैंकर्स, ट्रॉलर्स ने तबाही मचाई हुई है। 24 घंटों में 9 अफराद लुक़्मा अजल बने। दंदनाते टैंकर्स को रोकने वाला कोई नहीं। शहर का पानी, सीवरेज, ट्रांसपोर्ट सब कुछ तबाह कर दिया गया। जमीन खा गई या आसमान निगल गया। 26 रोज गुजर गए, गार्डन से लापता होने वाले बच्चों का ताहाल पता न चल सका।
4 سالہ علیان اور 6 سالہ علی رضا کی تلاش کے لیے بنائی گئی کمیٹی بھی کچھ نہ کر سکی۔ لیاری ندی آپریشن اور سراغ رسا کتوں کی مدد بھی لا حاصل رہی۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر پولیس اور وکلاء کے درمیان تنازعہ، کراچی بار اور ملیر کورٹ کی حیدرآباد وکلاء کی حمایت، عدالتوں کا بائیکاٹ، کراچی بار وکلاء کا سٹی کورٹ میں مکمل ہڑتال کا اعلان، عدالتی امور معطل، ملیر کورٹ کے سامنے وکلاء کا احتجاجی مظاہرہ، ٹریفک کے لیے دونوں ٹریک بند، شہری پریشان، پولیس نے کالے کوٹ والوں سے زیادتی کی، جنرل سیکرٹری کراچی بار رحمان قرائی کا ایس ایس پی کے ٹرانسفر تک احتجاج جاری رکھنے کا اندیا۔ دنیا کی بہترین بحری افواج کو ایک جگہ اکٹھا کرنا پاک بحریہ کے لیے اعزاز۔ پاک بحریہ کے زیر اہتمام نویں قصیر القومی بحری امن مشق، 60 سے زائد ممالک کی شرکت، پاک بحریہ کے چاقو چوبند دستے کی امن مشق میں شریک ممالک کی پرچم کشائی۔ افتتاحی تقریب میں فاختائیں کھلی فضا میں چھوڑی گئی، مختلف ممالک کے مندوبین اور مبصرین سمیت اعلیٰ افسران کی شرکت۔ کمانڈر پاکستان فلیٹ ریئر ایڈمرل عبد المنیب نے کہا، امن مشق میں پہلی بار امن ڈائیلاگ کا اضافہ کیا گیا۔ امن ڈائیلاگ کے ذریعے مل کر درپیش چیلنجز کا مقابلہ کیا جا سکے گا۔ مشقیں 11 فروری تک جاری رہیں گی۔ ٹیکہ ترمیمی ایکٹ 2025 سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج، غیر قانونی اور قابل اعتراض مواد سوشل میڈیا سے ہٹانے میں کیا حرج ہے؟ چیف جسٹس محمد شفیع صدیقی کا استفسار، درخواست قابل سماعت ہونے سے متعلق مزید دلائل طلب کر لیے۔ ڈی جی ہیومن سیٹلمنٹ عبدالکاشف کی تعیناتی کے خلاف درخواست، ڈی جی کے تبادلے کا نوٹیفیکیشن غیر قانونی ہوا تو کارروائی ہوگی، عدالت کے ریمارکس۔ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل سندھ کو نوٹس جاری کر دیا۔ شاہ فیصل کالونی عظیم پورہ کی 2.5 ایکڑ زمین پر ٹاؤن چیئرمین قابض، ریونیو سروے 190 کی ٹیم موقع پر پہنچ گئی۔ شمائلہ تنویر نے بتایا، ٹاؤن چیئرمین غیر قانونی قبضہ کر کے کنسٹرکشن کروا رہے ہیں، غیر قانونی گیٹ بنا کر روڈ کو بند کیا جا رہا ہے۔ مکینوں کا متعلقہ ادارے سے غیر قانونی قبضہ واگزار کرانے کا مطالبہ۔ کراچی میں بجلی اور گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری، اولڈ سٹی ایریا، نانک واڑہ، شیر شاہ، پاک کالونی کے علاقے متاثر، کرنگی سائٹ، اورنگی ٹاؤن کے رہائشی بھی پریشان۔ بجلی جاتے ہی پانی کی قلت کا سامنا، شہریوں کا شکایات کے باوجود سنوائی نہ ہونے کا شکوہ، کہ الیکٹرک کا شہر میں بلا تعطل بجلی کی فراہمی کا دعویٰ۔ کینٹ اسٹیشن پر مسافروں کی سہولت کے لیے اہم اقدام، ٹیچنگ فیچنگ مشین کے ساتھ ٹیمپلیٹ نصب، مسافر ٹیمپلیٹ کی رہنمائی سے اپنا ٹکٹ بآسانی بک کر سکتے ہیں۔ ہلا گلا، موج مستی، تعلیمی اور ثقافتی سرگرمیاں، طلبہ کا ہفتہ 19 فروری سے شروع ہوگا۔ چیئرمین میٹرک بورڈ سید شرف علی شاہ افتتاح کریں گے۔ پہلے روز حسن قرت، 20 کو نعت خوانی، 21 کو سندھی تقاریر شیڈیول، 24 کو اردو، 25 کو انگریزی تقاریر، 26 کو ملی نغموں کی پرفارمنس ہوگی۔ عالمی بینک کے فنڈز کہاں خرچ کیے، آڈٹ رپورٹ دی جائے۔ وفاقی وزارت تعلیم کا محکمہ تعلیم سندھ کو خط، آڈٹ نہ کرانے سے پروگرام کے احتساب اور مقاصد پر برا اثر پڑے گا۔ وسائل کے مؤثر استعمال پر بھی سوالات اٹھیں گے۔ سیکریٹری اسکولز آڈٹ اعتراضات کا جواب دلائیں، خط کا متن۔ بازار حصص میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری، 100 انڈیکس میں 169 پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 1,10,131 کی سطح پر آ گیا۔ امریکی کرنسی کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری، انٹر بینک میں امریکی ڈالر 15 پیسے سستا 279 روپے کا ہو گیا۔ شہر قائد کا موسم سرد اور خشک، پارہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ شہر کا فضائی معیار بدستور خراب، پاکستان کے آلودہ ترین شہروں میں کراچی 6 نمبر پر آ گیا۔ کراچی کے آلودہ ترین علاقوں میں کورنگی سر فہرست، گلشن اقبال دوسرے، مائع کراچی تیسرے نمبر پر۔ کراچی سے روانہ ہونے والی 5 پروازیں منسوخ، کراچی سے لاہور 522 اور 402 کی پرواز اڑان نہیں بھرے گی۔ اسلام آباد کے لیے روانہ ہونے والی پرواز 208، 504 اور 370 بھی کینسل۔
کراچی میں سبزیوں کی سرکاری نرخوں پر فروخت خواب بن گئی. آلو 70، ٹماٹر 50، پیاز 100 روپے پر پہنچ گئے. بھنڈی 360، شملہ مرچ 140 روپے کلو میں فروخت ہونے لگی. ادرک، لہسن اور لیموں کی قیمتیں بھی بدستور آسمان پر. اور جامع کراچی میں بینک ہاؤس اسکول گلشن کیمپس کا سالانہ اسپورٹس گالا. طلبہ کے درمیان ریس، کرکٹ، فٹ سال کے مقابلے جاری. ملیحہ نعمان کہتی ہیں بچوں کے دماغ پر پڑھائی کا دباؤ کم کرنے کے لیے کھیلوں کے مقابلے ضروری ہیں.